बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तुलबा व तालिबात, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। क्लास 9 आज का हमारा मजमून है उर्दू, सफ़ा नंबर 47। सफ़ा नंबर 47 पर सबक नंबर 7 आराम व सुकून हम करेंगे आज, जिसके मुसन्निफ हैं सैयद इम्तियाज़ अली ताज। क्लास सैयद इम्तियाज़ अली ताज का ये एक मशहूर व मरूफ ड्रामा है जिसे उन्होंने मुकालमे की शक्ल दी है। इस ड्रामे में उन्होंने तुलबा को इंसानी मुआशरे के मुख्तलिफ किरदारों के बोलचाल से रोशनास करवाया, तुलबा को मुकालमा निगारी के फ़न से मुतारिफ करवाया और इस मज़ाहिया तहरीर के तवस्सुत से बीमार की तीमारदारी के तरीके और सलीके से भी आगाह किया गया। अब हम इसकी पढ़ाई की तरफ आते हैं। डॉक्टर: जी नहीं बेगम साहिबा, तरद्दुद की कोई बात नहीं। तरद्दुद? फिक्र की कोई बात नहीं, मैंने बहुत अच्छी तरह मुआयना कर ली है। मुआयना मतलब चेकअप कर लेना। चूंकि डॉक्टर पीछे डॉक्टर का जिक्र हो रहा है, इसलिए मुआयना जो है वो इस पे आएगा कि हमने यहाँ पर चेकअप किया है। सिर्फ तकान की वजह से हरारत हो गई है। तकान यानी कि थकावट की वजह से हरारत, बुखार हो गया। तो वो डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि मैंने इनका मुकम्मल चेकअप कर लिया, मुकम्मल मुआयना कर लिया है, तो सिर्फ इनको थकावट की वजह से जो है वो बुखार हो गया है। इन दिनों आपके शोहर गालिबन काम बहुत ज्यादा करते थे। गालिबन शायद आप इन दिनों जो है वो आपके शोहर बहुत ज्यादा काम करते थे। बीवी: डॉक्टर साहब इन दिनों क्या, इनका हमेशा से यही हाल है। सुबह 10 बजे दफ्तर जाकर शाम 7 बजे से पहले कभी वापस नहीं आते। फिर बीवी कहती है डॉक्टर साहब इन दिनों क्या, हमेशा से ही इनका ये हाल है कि ये सुबह 10 बजे दफ्तर जाते हैं और कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि शाम 7 बजे से ये पहले आए हों। डॉक्टर: जब भी तो मेरे ख्याल में इन्हें दवा से ज्यादा आराम और सुकून की जरूरत है। फिर डॉक्टर साहब कहते हैं कि मेरा ख्याल है कि इन्हें जो है वो दवा से ज्यादा आराम की जरूरत है। कारोबार की परेशानियां और उलझने भुलाकर एक भी रोज आराम और सुकून से गुजरा तो तबीयत इंशाल्लाह बहाल हो जाएगी। तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि कारोबार की जो परेशानियां हैं और उलझने भी यहाँ जो है वो परेशानियों के मानों में ही आएगा। तो कारोबार की जितनी भी परेशानियां और उलझने हैं, अगर वो इन सारों को बुलाकर किसी एक दिन भी मुकम्मल आराम और सुकून से गुजारेंगे तो इंशाल्लाह इनकी तबीयत जो है वो बहाल हो जाएगी। बहाल हो जाना कायम हो जाएगी। बीवी: 20 मरतबा कह चुकी हूं कि इतना काम ना किया करो, नसीबे दुश्मना सेहत से हाथ धो बैठोगे, मगर खाक असर नहीं होता। हमेशा यही कह देते हैं कि क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतरह जोरों पर है। 20 मरतबा कह चुकी हूँ यानी कि बहुत मरतबा कह चुकी हूँ कि इतना काम ना किया करें। नसीबे दुश्मना यानी कि दुश्मन को नसीब हो। तो यहाँ पर वो कहते हैं कि आपकी जो बीमारी है वो आपको आपके दुश्मन को मिले, आप सेहत से हाथ धो बैठेंगे, यानी कि अच्छी सेहत से जो है हाथ धो बैठना, इसे खो दोगे, मगर खाक असर नहीं होता। हाक असर नहीं होता, जरा भी किसी बात का असर नहीं होता। हमेशा यही कह देते हैं कि क्या किया जाए, इन दिनों काम बेतरह जोरों पर है। बेतरह बुरी तरह से जो है वो जोरों पर है, जोरों पर होना, बहुत ज्यादा होना। डॉक्टर: हर रोज थोड़ा थोड़ा वक्त आराम और सुकून के लिए ना निकाला जाए तो फिर बीमार पड़कर बहुत ज्यादा वक्त निकालने की जरूरत पड़ जाती है। तो सब कहते हैं कि चूंकि ऐसा है कि अगर थोड़ा थोड़ा जो वक्त है वो रोजाना अगर आराम के लिए, सुकून के लिए ना निकाले तो फिर ये होगा कि बीमार पड़कर जो है वो बहुत ज्यादा वक्त निकालने की जरूरत पड़ जाती है। यानी कि आप फिर इतने ज्यादा बीमार पड़ सकते हैं कि आप जो है वो रोजाना अपनी चारपाई पर कहीं ज्यादा वक्त जो है वो आराम के लिए गुजारेंगे। बीवी: ये बात आपने इन्हें भी समझाई? मैंने कहा सुन रहे हो डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं। बीवी भी डॉक्टर साहब से कहती है ये बात आपने इन्हें समझाई है जो आप मुझे समझा रहे हैं। फिर वो अपने शोहर को कहती है मैंने कहा कि आप सुन रहे हो डॉक्टर साहब क्या कह रहे हैं। मियाँ: डॉक्टर: जी हाँ, मैंने समझा कर अच्छी तरह ताकीद कर दी है कि दिन भर खामोश लेटे रहें। फिर डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैंने समझाकर अच्छी तरह ताकीद करना, किसी बात पर बार बार जोर देना। तो वो कहते हैं कि मैंने इन्हें ताकीद कर दी है कि आप जो है वो दिन भर खामोशी से लेटे रहें। बीवी: तो ताकीद क्या मैं नहीं करती, यानी कि मैं जो है वो उन्हें बार बार नहीं कहती, मगर इन पर किसी के कहने का कुछ असर भी हो, यानी कि इन पर किसी के कहने का कोई असर नहीं होता। डॉक्टर: जी नहीं, अभी उन्होंने मुझसे वादा किया है कि पूरे तौर से मेरी हिदायत पर अमल करेंगे। डॉक्टर साहब कहते हैं कि उन्होंने मुझसे चूंकि वादा किया है मियाँ ने कि वो जितनी भी हिदायत मैंने दी हैं उस पर पूरी तरह अमल करेंगे। बीवी: और दवा किस वक्त खानी है, यानी कि कौन सा वक्त है जब दवा खानी है। अब हम आते हैं सफा नंबर 48 की तरफ। डॉक्टर: जी नहीं,
दुआ की मतलब ज़रूरत नहीं, मतलब बिल्कुल ज़रूरत नहीं, बस आप सिर्फ इनके आराम और सुकून का ख्याल रखें, यानी कि इन्हें दवा की ज़रूरत नहीं, आप सिर्फ इनके आराम और सुकून का ख्याल रखें। ग़ज़ा जो कुछ देनी है मैं लिख चुका हूँ, इन्हें जो भी ग़ज़ा देनी है यानी कि खाने को जो कुछ भी इन्हें देना है वो मैं लिख चुका हूँ नुस्खे में। बीवी, बड़ी मेहरबानी है आपकी। डॉक्टर, तो फिर इजाज़त, यानी कि इजाज़त, यहाँ पर डॉक्टर साहब जो है वो इजाज़त मांग रहे हैं उनसे। बीवी, फीस मैं आपको भिजवा दूंगी। डॉक्टर, इसकी कोई बात नहीं, आ जाएगी। यानी कि डॉक्टर जो है वो इस बात की तसल्ली रखते हैं कि कोई मसला नहीं, मुझे मालूम है कि फीस आ जाएगी। बीवी ऊंची आवाज से पुकार कर, अरे लल्लू, मैंने कहा डॉक्टर साहब का बैग बाहर कार में पहुंचा दीजिए। तो लल्लू जो है वो क्लास, उस दौर में जो नौकर मुलाजिम वगैरह था उसका नाम था ये, तो उस दौर में जो है वो ज्यादातर नौकरों के या खादिमों के नाम इसी तरह के होते थे। मैंने कहा डॉक्टर साहब का बैग बाहर कार में पहुंचा दीजिए। तो वहाँ वो जो दौर था, वो जो जमाना था, उस दौर में जो डॉक्टर साहब का बैग था वो अक्सर जो है नौकर वगैरह ही जो है वो बाहर ले जाते थे। डॉक्टर, एक बात अर्ज कर दूं बेगम साहब, मरीज के कमरे में शोरोगुल नहीं होना चाहिए। शोरोगुल यानी कि बहुत ज्यादा शोर जो है वो मरीज के कमरे में नहीं होना चाहिए। असाब पर इसका बहुत मुज़र असर पड़ता है। असाब यानी कि पट्टे जो हैं उस पर इसका बहुत मुज़र यानी कि नुकसान वाला असर जो है वो उस पर होता है। मुज़र यानी कि नुकसानदेह, तो इनके पट्टों पर जो है वो बहुत ज्यादा नुकसान होगा। खामोशी असाब को एक तरह की तक़वियत बख्शती है। खामोशी जो है, डॉक्टर साहब कहते हैं खामोशी यानी कि यहाँ पर खामोशी सुकून को कहा गया है कि सुकून जो है वो पट्टों को एक तरह से तक़वियत, ताकत, तो वो ताकत भी जो है वो बख्शती है, खामोशी या सुकून। बीवी, मुझे क्या मालूम नहीं डॉक्टर साहब, आप इत्मीनान रखें इनके कमरे में परिंदा पर ना मारेगा। मुलाजिम आता है। फिर बीवी कहती है कि क्या मुझे इस बात का इल्म नहीं, मुझे पता है कि खामोशी या सुकून से जो है वो जो है पट्टे मजबूत होते हैं। आप इत्मीनान रखें, इत्मीनान रखना, तसल्ली रखना, इनके कमरे में परिंदा पड़ना मारेगा। परिंदा पड़ना मारेगा यानी कि कोई भी इनके कमरे में हाजिर ना होगा। तो बीवी जब इतनी बात कह रही होती है तो मुलाजिम आता है। लल्लू, हजूर, डॉक्टर, उठा लो ये बैग, तो अदाब, उठा लो ये बैग, यानी कि डॉक्टर जो है वो नौकर को कहते हैं बैग उठा लो, तो अदाब। डॉक्टर साहब जो है वो अब जाने के लिए अदाब कहते हैं। बीवी, अदाब। डॉक्टर और मुलाजिम जाते हैं करीब आकर। मैंने कहा सो गए हैं। डॉक्टर जो है, डॉक्टर और मुलाजिम जब चले जाते हैं तो बीवी जो है वो डॉक्टर को अदाब कहने के बाद अपने शोहर के करीब आती है और उन्हें कहती है, मैंने कहा सो गए क्या? मियाँ, यूं ही चुप का पड़ा हुआ था। चुप का पड़ा हुआ, चुप का मतलब खामोश, यानी कि मैं यूं ही खामोश पड़ा हुआ हूं या फिर खामोश लेटा हुआ हूं, सोया नहीं। बीवी, बस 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 बस, चुपके ही पड़े रहिए। तो बीवी आगे से कहती है बस बस, यानी कि आप खामोशी से लेटे रहिए, चुपके ही पड़े रहिए, खामोशी से लेटे रहिए। डॉक्टर साहब बहुत सख्त ताकीद कर गए हैं। ताकीद करना यानी कि बार बार किसी बात का कहना। तो डॉक्टर साहब ये कह के गए हैं कि ना आप बात करें, ना कोई आपके कमरे में बात करे, कि ना आप किसी से बात करें और ना ही कोई आपके कमरे में आकर आपसे बात करे। इससे भी थकान होती है। थकान यानी कि थकावट जो है वो हो जाती है। तमाम वक्त पूरे आराम और सुकून से गुजारे। समझ गए ना? समझ गए ना? ये इस मानो में कि बीवी जो है वो अपने शोहर को हिदायत कर रही है। मियाँ, कराख्ता है। कराख्ता किसी तकलीफ से जो है वो हाय हाय करना, तो कराख्ते हुए जो है ना वो आगे से मियाँ कहते हैं। बीवी, क्यों, बदन टूट रहा है क्या? बदन टूटने से मुराद यानी कि दर्द हो रहा है क्या आपके जिस्म में? मियाँ, बीवी, कहो तो दबा दूं? मियाँ, बीवी, सोने को जी चाह रहा हो तो चली जाऊं? फिर आगे से बीवी कहती है अगर आपका सोने को जी चाहना यानी कि दिल कर रहा है तो मैं चली जाऊं। मियाँ, अच्छी बात। कराख्ता है। कराख्तने के अंदाज में मियाँ जो है वो आगे से कह देते हैं अच्छी बात है, यानी कि तुम चली जाओ, मैं सो जाता हूँ। बीवी, अगर पीछे किसी चीज की जरूरत हुई तो? अच्छा, बुलाने की घंटी पास रखे जाते हो। फिर बीवी कहती है कि अगर आपको मेरे जाने के बाद किसी चीज की जरूरत हुई तो फिर क्या करेंगे? तो बेहतर है कि मैं जो है बुलाने की जो घंटी है वो रख देती हूँ। घंटी कहाँ गई? रात मैंने आप यहाँ मेज पर रखी थी। मैंने आप यानी कि मैंने खुद जो है वो रात को मेज पर रखी थी घंटी। अल्लाह जाने ये कौन अल्लाह मारा मेरी चीजों को उल्ट पुल्ट कर देता है। अल्लाह जाने यानी कि अल्लाह ही जानता है कि कौन ऐसा है जो मेरी चीजों को उल्ट पुल्ट करना यानी कि बिखेर देना, इधर उधर कर देना। अभी इतनी बात कह रही होती है तो कुंडी की आवाज आ रही होती है। कौन है ये? नामुराद। नामुराद कमबख्त यानी कि एक गाली देने या किसी को बुरा भला कहने का ये अंदाज है, तो उसके लिए जो है ये लफ्ज इस्तेमाल हुआ नामुराद। अरे लल्लू देखो ये कौन क्वाड़ तोड़े जा रहा है? कवाड़ दरवाजे को कहते हैं। तो फिर वो अपने नौकर को आवाज दे के कहती है कि जरा देखो ये कौन जो है जो दरवाजे को तोड़े जा रहा है। लल्लू दूर से, सक्का है बीवी जी,
सक्का जो है वो माशकी को कहते हैं, और बीवी से जो है वो उसने नौकर ने जो है वो मियाँ की बीवी को मुहातिब करके कहा। तो क्लास जो बीवी जी है असल में ऐसी बात भी नहीं कि वो उनको बीवी जी कह रहे, कभी कभी ऐसा भी होता है कि जल्दी में जो नौकर या खादिम जो है वो बीवी जी की जगह ये अल्फाज भी इस्तेमाल कर लेते हैं, या फिर मियाँ के साथ जो बीवी का लफ्ज इस्तेमाल होता है उन नामों से भी जो है वो पुकारा जा सकता है अपने किसी मालिक को। बीवी सक्का, घर में बहरे बसते हैं, सक्का घर में बहरे बसते हैं, बहरे यानी कि गूंगे बसते, घर में क्या वो बहरे बसते हैं, बहरे कहते हैं जो सुन नहीं सकते, जो कम वक्त इस जोर से कुंडी खटखटाता है। तो सक्का से कहो कि क्या इस घर में वो लोग बसते हैं जो सुन नहीं सकते, जो तुम इतनी जोर से कुंडी खटखटा रहे हो। अल्लाह मारो को इतना ख्याल भी तो नहीं आता कि घर। अब हम आते हैं सफा नंबर 49 की तरफ, कि घर में कोई बीमार पड़ा है। डॉक्टर ने ताकीद कर रखी है कि शोर गुल ना होने पाए, यानी कि डॉक्टर ने कहा है कि कहीं भी शोर ना हो, ना उनके कमरे में और ना ही कमरे से बाहर, और उससे कहियो यही वक्त है पानी लाने का। अब जाके उससे कहो सक्का को कि क्या तुम्हें यही वक्त मिला था पानी लाने के लिए। तो उस दौर में जो है वो पानी वगैरह लाने के लिए, पीने के लिए, या फिर गली में जो सफाई वगैरह करने के लिए पानी इस्तेमाल किया जाता था। तो चूंकि घर में प्रॉपर इंतजाम नहीं था किसी चीज का, तो सक्का ही ये काम किया करते थे। अच्छी खासी दोपहर होने को आ गई है, कल से इतनी देर में आया तो नौकरी से अलग कर दूंगी। ये क्या वक्त है तुम्हारा कि इतनी अच्छी खासी दोपहर हो गई है, और अगर कल से तुम इतनी देर में आए तो मैं तुम्हें नौकरी से अलग कर दूंगी, मतलब निकाल दूंगी। मैं नामुराद को 20 मर्तबा कहला चुकी हूँ कि सुबह सवेरे हो जाया करो। नामुराद को तो ये भी किसी को बुरा भला कहने का एक अंदाज है कि मैं 20 मर्तबा यानी कि कई मर्तबा कह चुकी हूँ कि सुबह सवेरे जो है यानी कि सुबह सुबह आया करो। कान पर जू नहीं रेंगती, कान पर जू ना रेंगने यानी कि कोई परवाह नहीं होती जो कुछ भी मैं कहती हूँ। मियाँ, अरे भाई अब बख्शो इससे। बीवी, बख्शूं कैसे, जरा तरा दो तो ये लोग सर पर सवार हो जाते। तो मियाँ जो है वो बीमार है, तो वो फिर आवाज दे के कहते हैं अरे भाई बख्शो इसे, यानी कि छोड़ दो अब इसकी जान। तो बीवी फिर आगे से कहती है कैसे बख्श दूं, कैसे छोड़ दूं, जरा तरा दो तो ये लोग सर पर सवार हो जाते हैं। तरा देना यानी कि लापरवाह, जरा सा भी लापरवाह हो जाओ तो ये लोग सर पर सवार हो जाते हैं, यानी कि सर पर ही चढ़ जाते हैं। मियाँ, कराहते हुए। बीवी, क्यों, ज्यादा दर्द महसूस हो रहा है। मियाँ, बीवी, लल्लू से कहूँ आकर दबा दे, यानी कि लल्लू जो उनका नौकर है तो क्या मैं उनसे कहूँ कि वो आकर आपको दबा दे। मियाँ, यानी कि ये भी उकताने वाले अंदाज में कह रहे थे। बीवी, ये देखो यहाँ अंगीठी पर रखी है, आप बताइए, आपसे आप आ गई यहाँ। अब देखें ये अंगीठी पर यहाँ रखी है, अब आप ही मुझे बताएं कि क्या ये खुद ही आ गई आपसे, आपके क्या खुद ही ये जो है घंटी वहां से यहाँ आ गई, पाँव थे इसके क्या। ये सब हरकतें इस लल्लू की हैं, यानी कि नौकर को बुरा भला कहते हुए कहते हैं कि सब हरकतें जो हैं वो इसी की हैं। कम वक्त ने कसम खा रखी है कि कभी कोई चीज ठिकाने पर रहने ना देगा। कम वक्त यानी कि बुरी किस्मत वाला जो है, तो वो कहते हैं कि क्या इसने कसम खाई हुई है कि कोई भी चीज जो है वो ठिकाने पर यानी कि अपनी जगह पर नहीं रहने देनी। अल्लाह जाने ये नामुराद मेरी चीजों को हाथ लगाता क्यों है। लल्लू, अरे लल्लू। मियाँ, अरे भाई क्यों नाहक गुल मचा रही हो। नाहक यानी कि बिला वजह, गुल मचाना, शोर मचाना। तो मियाँ जो है वो कहते हैं अपनी बीवी को कि अरे भाई तुम क्यों जो है वो बिला वजह शोर मचा रही हो। घंटी रात मैंने खुद मेज पर से उठाकर अंगीठी पर रख दी थी। तो फिर वो कहते हैं कि वो चूंकि लल्लू ने नहीं, मैंने खुद मेज पर से उठाकर अंगीठी पर रख दी थी। साथ साथ वो कराहते भी हैं। तो ये जो हूं की आवाज है ना, तो जब कोई इंसान बुखार में या किसी तकलीफ में मुब्तला होता है तो उसके मुंह से आहिस्ता आहिस्ता में हूं की आवाजें निकलती हैं। तो क्लास वही आवाज है जो कराहने में या तकलीफ में निकलती है। बीवी, तुमने हे वो क्यों। मियाँ, नन्ना बार बार बजाए जा रहा था, मेरा दम उलझने लगा था। तो नन्ना वो चूंकि उनका बेटा है, तो असल में कई जगह ऐसा भी होता है कि बच्चों का जो है वो उनका असली नाम भी लिखा जाता है, और कई जगह उन्हें प्यार से या हकारत से कोई नाम जो उनका रखा जाता है जिसको उर्फ कहते हैं। तो चूंकि यहाँ पर इस ड्रामे में नन्ना जो है वो बच्चे का उर्फ नाम है जो प्यार से बुलाया गया है। तो वो उनका बेटा है, तो वो कहते हैं कि वो जो उनसा था बार बार बजाए जा रहा था, मेरा दम उलझने लगा। दम उलझने लगा, मेरी तबीयत जो है वो मुसलसल इस शोर से खराब होती जा रही थी। लल्लू आकर, मुझे बुलाया है बीवी जी। बीवी, कम वक्त इतनी देर से आवाजें दे रही हूँ, कहाँ मर गया था।
बीवी फिर आगे से ये कहती है कि कमबख्त मैं तुम्हें इतनी देर से आवाजें दे रही हूँ, तुम कहाँ चले गए थे, कहाँ मर गया, यानी कि झिड़के देने का एक अंदाज था। लल्लू गोदाम से रीठे ढूंढ रहा था। अब ये रीठे क्या है, रीठे जो है ये भी एक तरह का फल है जो ज्यादातर हकीम और पंसारियों से मिलते हैं। तो वो कहते हैं गोदाम जिसमें जो है इस तरह की चीजें रखते हैं, किचन का कोई सामान वगैरह जो बहुत ज्यादा मिकदार में होता है। तो वो कहते हैं गोदाम से जो है वो मैं रीठे ढूंढ रहा था। बीवी सुबह सवेरे कहाँ थे, कमबख्त तुझे अब तक रीठे मिलने ही चुके, सुबह से तुम कहाँ हो, अब तक यानी कि दोपहर का वक्त आ गया तो अभी तक तुम्हें जो रेठे हैं वो मिले ही नहीं। लल्लू जी मोहलत भी मिले, इधर गोदाम में जाता हूँ उधर कोई बुला लेता है। जी मोहलत भी मिले यानी कि मुझे वक्त तो मिले, जो ही मैं गोदाम में जाता हूँ पीछे से फिर मुझे कोई ना कोई आवाज दे देता है। बीवी हाँ बड़ा काम रहता है ना, बेचारे को सर गुजाने को फुर्सत नहीं मिलती। हाँ यानी कि तुम्हें बड़ा काम रहता है, तुम्हें तो सर खुजाने को फुर्सत नहीं मिलती, यानी कि तुम्हें तो बिल्कुल भी वक्त नहीं मिलता। भाग यहाँ से, निकल जाकर रीठे ढूंढ। लल्लू जाता है तो ये घंटी यहाँ तुम्हारे सरहाने रख जाती हूँ। तो फिर बीवी जो है वो उन्हें झिड़के देती है, लल्लू को झिड़के देती है, भागो यहाँ से, निकल जाओ और रीठे ढूंढो। जो ही लल्लू चला जाता है तो फिर बीवी कहती है तो ये घंटी तुम्हारे सरहाने रख जाती है, यानी कि वो अपने मियाँ को कहती है, मियाँ कराह कर कवाड़ बंद करती जाना, कवाड़ दरवाजा, दरवाजा बंद करती जाना। बीवी पीछे अकेले में जी तो ना घबराएगा तुम्हारा। मियाँ तंग आकर, नहीं बाबा नहीं, तंग आकर इसलिए कि वो चूंकि सोना चाहते थे तो उनकी बीवी जो है वो उन्हें मुसलसल आराम नहीं करने दे रही थी। अब हम आते हैं सफा नंबर 50 की तरफ। अरे हाँ बीवी, अरे हाँ ये तो मैंने देखा ही नहीं, डॉक्टर साहब खाने के लिए क्या क्या चीजें लिख गए। फिर बीवी को याद आता है, जो ही वो जाने लगती हैं तो वो कहती है ओहो मैंने तो ये देखा ही नहीं कि डॉक्टर साहब आपके खाने के लिए क्या चीजें लिख गए हैं। कहाँ गया इनका लिखा हुआ कागज, कागज से मुराद के कहाँ गया इनका लिखा हुआ नुस्खा जो उन्होंने आपके लिए दिया था। ए लो ये नीचे पड़ा हुआ है, ए लो। तो ये भी एक अंदाज था उस दौर में बोलने का। अभी कहीं कूड़े में चला जाता तो नीचे पड़ा हुआ था, यानी कि वो जमीन पर गिर गया था। तो वो कहते हैं कि अगर यहाँ से कूड़े में चला जाता तो माल्टेड मिल्क, नारंगी का रस, साबूदाने की खीर, क्या तैयार करा दूं इस वक्त के लिए। तो ये 3 चीजें थी जो डॉक्टर साहब ने लिखी थी। तो वो कहती हैं क्या तैयार करा दूं इस वक्त के लिए, यानी कि फौरन ही जो है ये आपके लिए तैयार करवा दूं। मियाँ जो चीज चाहे, यानी कि जो तुम्हारा दिल करे वो तुम करो। बीवी इसमें मेरे जी चाहने का क्या सवाल, खाना आपको है या मुझे। तो आगे से कहती हैं कि मेरे जी चाहने का यानी कि मेरे दिल का क्या सवाल है, इसमें खाना तो आपने है क्योंकि आप बीमार हैं। मियाँ साबूदाना बना देना थोड़ा सा। बीवी बस इससे क्या बनेगा, यखनी पी लेते थोड़ी सी, चूजे की यखनी बनवाए देती हूँ, मुकव्वी चीज है, यखनी पी लेते। यखनी यानी कि सूप वगैरह जो है वो चिकन का या मुर्गी का जो सूप है तो उसको जो है ना वो यखनी कहा गया। तो वो कहती है कि मैं वो बनवा देती हूँ, वो बहुत मुकव्वी चीज है, मुकव्वी ताकतवर चीज है। मियाँ बनवा दो। बीवी 2 कदम चलती है फिर रुक जाती है, मगर मैंने कहा देर लग जाएगी यखनी की तैयारी में, चूजा बाजार से मंगवाना होगा। फिर उन्हें एकदम से याद आता है कि चूजा तो चूंकि घर में नहीं है, तो फिर साथ ही कहती है कि उसमें तो चूंकि देर लग जाएगी तो वो मुझे क्योंकि बाजार से मंगवाना पड़ेगा। इस लल्लू को तो जानते हो, बाजार जाता है तो वहीं का हो रहता है। तो वो कहती है आगे से क्या आप इस लल्लू को तो जानती है कि जब भी वो बाजार जाता है तो वो वहीं का हो रहता है। मियाँ ओहो यानी कि ये भी एक बिजारी वाला जो था, उन्होंने जो है वो तासुरात दिए। बीवी तो फिर यूं करती हूँ, सेहन में बच्चा पिट पिट गाड़ी चलाने लगता है। अभी वो यूं कह ही रही होती हैं कि मैं यूं करती हूँ तो साथ ही एक सीन चलता है जिसमें सेहन में बच्चा पिट पिट गाड़ी चलाने लगता है। पिट पिट जो है वो गाड़ी की आवाज होती है। मियाँ अरे भाई अब ये क्या खटपट शुरू हो गई। बीवी नन्ना है आपका, नन्ना यानी कि जो उनका बेटा था उसका नाम लेके वो कह रही है कि नन्ना है आपका, ईद के रोज मेले में से खिलौना गाड़ी ले आया था। ईद के रोज जब वो ईद के रोज मतलब ईद के दिन जब वो मेले में गया था तो वहां से वो खिलौना गाड़ी ले आया था। ना इस कमबख्त का दिल इससे बढ़ता है ना वो कमबख्त टूटती है। कमबख्त यानी कि बुरी किस्मत वाला, ये भी एक जो है वो बुरा भला या गाली देने का एक अंदाज होता है। तो वो कहते हैं ना तो इससे इसका दिल बढ़ता है, यानी कि दिल बढ़ना जी बढ़ना, ना इसका जी बढ़ता है और ना ही ये कमबख्त टूटती है। तो ये बात वो गाड़ी के बारे में कह रहे थे। अरे मैंने कहा नन्ने नहीं मानेगा ना मुराद। फिर वो कहती है नन्ने क्या तुम नहीं मानोगे। फिर ना मुराद कहती हैं छोड़ो इस अपनी पिट पिट को, जब देखो लिए लिए फिर रहा है। साहबजादे का दिल किसी तरह पुर होने ही में नहीं आता। पुर होना यानी कि इनका तो किसी तरह से भी दिल नहीं बढ़ता। चूल्हे में झोंक दूंगी, चूल्हे में झोंक देना डाल देना इस कमबख्त को। तो कहती चूल्हे में डाल दूंगी इस कमबख्त को, इतना ख्याल भी नहीं आता। अब्बा बीमार पड़े हैं, शोर गुल से इनकी तबीयत घबराती है।
میاں کراختہ ہے، یعنی کہ کراہنے کے انداز میں وہ پھر سے ہوں کریں، اور یہ جو ہوں تھا یہ ان کی تکلیف میں جو آوازیں نکلتی ہیں یہ وہ آواز تھی۔ بیوی کم نہیں ہوا درد؟ میاں بیوی تو میں کیا کہہ رہی تھی، کھانے کا پوچھ رہی تھی۔ جو ہی وہ تکلیف جو ہے وہ ان کی مزید بڑھتی جاتی ہے تو بیوی کو کوئی نہ کوئی کام یاد آ جاتا ہے، تو ان کو چھوڑنے کے بجائے جو ہے وہ دوبارہ سے کہتی ہیں اچھا تو میں کیا کہہ رہی تھی، میں تو کھانے کا پوچھ رہی تھی۔ پھر ننے کی پٹ پٹ کی آواز، پھر وہی نہیں مانے گا نام مراد ٹھہر تو جا، غصے میں جاتی ہے میاں کراختہ ہے، دور سے بیوی کی آواز آ رہی ہے۔ پھر ننے کی پٹ پٹ کی آواز، یعنی کہ وہ اتنی بات کر رہی ہوتی ہیں تو ننے کی جو ہے وہ گاڑی کی آواز آ رہی ہوتی ہے۔ پھر وہی نہیں مانے گا نام مراد ٹھہر تو جا، تو جب وہ دیکھ رہی ہیں، جب بیوی جو ہے جب وہ دیکھتی ہیں کہ اس کی گاڑی کی اتنی زیادہ آواز ہے تو وہ پھر اسے باہر جا کر صحن میں روکنے کے لیے کہتی ہیں، غصے میں جاتی ہیں اور میاں جو ہے وہ کراختہ ہے، دور سے بیوی کی آواز آ رہی ہے۔ تو میاں جو ہے وہ جیسے جیسے بیوی کی آواز آتی ہے ان کی کراہنے کی آواز بھی زیادہ ہوتی جاتی ہے۔ چھوڑ اپنی یہ پٹ پٹ، بچہ رونے لگتا ہے۔ تو ماں جو ہے وہ بچے کے ہاتھ سے جب یہ گاڑی لیتی ہے تو بچہ کیا ہوتا ہے، رونے لگتا ہے۔ چپ نامراد، اتنا خیال نہیں ابا بیمار پڑے ہیں۔ جب وہ رونے لگتا ہے تو وہ کہتی ہے نامراد چپ کر جا، تمہیں تو اتنا خیال نہیں کہ تمہارے ابا بیمار پڑے ہیں، ڈاکٹر نے کہا ہے شور و گل نہ ہو۔ شور و گل یعنی کہ شور نہ ہو، انہیں تکلیف ہوگی، چپ، خبردار جو آواز نکالی گلا گھونٹ ڈالوں گی۔ تو وہ ماں جو ہے وہ جھڑکے دینے کے انداز میں کہتی ہے کہ چپ ہو جا، خبردار اگر تم نے آواز نکالی میں تمہارا گلا گھونٹ ڈالوں گی۔ بچہ رونا بند کرنے کی ناکام کوشش کرتا ہے، یعنی کہ جب ماں کی طرف سے جھڑکیں زیادہ ہو جاتی ہیں، زیادہ زور ڈالا جاتا ہے تو بچہ جو ہے وہ رونا بند کرنے کی پوری کوشش کرتا ہے لیکن اس میں ناکام ہوتا ہے۔ کم بخت کا جو کھیل ہے ایسا ہی بے ڈنگا ہے، بے ڈنگا برا قسم کا۔ چل ادھر، نہیں چپ ہوگا تو کھینچتی ہوئی لے جاتی ہے۔ میاں اس ہنگامے سے زچ ہو کر کراہے جا رہے ہیں۔ ہنگامہ یہ جو شور شرابہ ہے، تو میاں جو ہے وہ سارے شور شرابے سے زچ ہو کر تنگ آ کر جو ہے وہ مسلسل کراہتے جا رہے ہیں، کیونکہ ان کی بیوی جو ہے وہ بچے کے ساتھ مسلسل بولتی جا رہی تھی۔ بیوی کی آواز غائب ہوتے ہی کمرے میں جھاڑو پھرنے کی آواز آنے لگتی ہے۔ جو ہی بیوی کی آواز غائب ہوتی ہے تو آگے کیا ہوتا ہے، اب کمرے میں جھاڑو پھرنے کی آواز آنے لگتی ہے۔ اب ہم آتے ہیں صفحہ نمبر 51 کی طرف۔ میاں چونک کر، ارے بھائی یہ گرد کہاں سے آنے لگی، لا حول ولا قوت، ارے کیا ہو رہا ہے۔ اب میاں جو ہے وہ اچانک سے چونک جاتے ہیں، یعنی کہ حیران ہو جاتے ہیں کہ اب یہ گرد جو ہے وہ کہاں سے آتی ہے۔ گرد مٹی کو کہتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ یہ جو گرد ہے یہ کہاں سے آتی ہے۔ لا حول ولا قوت، لا حول ولا قوت تو کلاس یہ ایک آیت ہے جس کا مطلب ہے کہ کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں، یعنی کہ سوائے اللہ کے جو ہے وہ کسی کے پاس کوئی طاقت نہیں۔ تو اکثر یہ جو ہے شیطان سے بھاگنے کے لیے یا پھر بیزاری کے لمحوں میں یہ جو ہے آیت جو ہے بولی جاتی ہے۔ ارے کیا ہو رہا ہے۔ ملازم جھاڑو دے رہا ہوں میاں۔ ملازم پھر آگے سے کہتے ہیں میاں کم بخت دفع ہو جاؤ یہاں سے، پھر وہ کہتے ہیں کم بخت یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ ملازم بی بی جی، میاں بی بی جی کا بچہ نکل یہاں سے، کہہ دیں ان سے۔ ملازم جاتا ہے کواڑ بند کر کے، تو وہ کہتی ہیں بی بی جی کا بچہ، یعنی کہ میاں جو ہے وہ چونکہ ملازم جو ہے وہ بی بی جی کو سمجھ رہا ہوتا ہے تو میاں آگے سے کہتے ہیں کہ بی بی جی کے بچے نکلو یہاں سے، کہہ دیں ان سے۔ پھر ملازم چلا جاتا ہے اور کواڑ بند کر کے وہ نکل جاتا ہے۔ میاں کراہ کر چپ ہو جاتا ہے۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجتی ہے اور بجتی رہتی ہے۔ جو ہی وہ ملازم کمرے سے باہر نکلتا ہے تو پھر اگلا شور کیا ہوتا ہے کہ ٹیلی فون کی گھنٹی جو ہے وہ بجتی ہے اور وہ مسلسل بجتی رہتی ہے۔ ارے بھائی کہاں گئی، ارے کوئی ٹیلی فون سننے تو آؤ۔ پھر وہ اپنی بیوی کو بلا کے کہتے ہیں کہ بھئی کہاں گئی تم، کوئی تو ہے جو ٹیلی فون سننے آؤ، لا حول ولا قوت۔ پھر وہ خود اٹھتا ہے، ہیلو میں اشفاق بول رہا ہوں۔ اشفاق جو ہے یہ میاں کا نام ہے، تو وہ ٹیلی فون کا ریسیور جو ہے وہ اٹھا کے بات کرتے ہیں کہ میں اشفاق بول رہا ہوں، بیگم اشفاق کسی کام میں مصروف ہے، یعنی کہ بیگم اشفاق سے مراد کہ اشفاق صاحب کی جو بیوی ہے وہ کسی کام میں مصروف ہے، اس وقت کمرے میں نہیں ہے جی، یہاں کوئی ایسا نہیں جو انہیں بلا لائے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کمرے میں چونکہ وہ موجود نہیں ہے اور یہاں ایسا کوئی ہے بھی نہیں ہے جو انہیں بلا لائے، کیونکہ وہ خود تو بیمار ہیں۔ میں علیل ہوں، علیل کا مطلب کہ میں بیمار ہوں لہذا یہ کام میں نہیں کر سکتا۔ کیا فرمایا آپ نے؟ آواز دینے کے لیے ضروری نہیں کہ گلا بھی خراب ہو۔ کیا فرمایا آپ نے؟ پھر آگے سے وہ کہتے ہیں کہ آواز دینے کے لیے ضروری نہیں کہ گلا بھی خراب ہو، آپ پھر کسی وقت فون کر لیجئے گا۔ میں نے عرض کیا نا چونکہ میں بیمار ہوں، یعنی کہ وہ آگے سے جو فون کر رہا تھا یا فون کر رہی تھی تو وہ انہیں آگے سے فون میں کہہ رہی تھی کہ اگر آپ جا نہیں سکتے، آپ بیمار ہیں تو آپ آواز دیں، تو وہ کہہ رہے تھے کہ ضروری نہیں اس کے لیے۔ تو چونکہ
وہ جو عورت تھی جنہوں نے بیگم اشفاق کو فون کیا تو وہ کہہ رہی تھی کہ کیا آپ کا گلا خراب ہے جو آپ آواز نہیں دے سکتے؟ تو اس کے جواب میں وہ کہتے ہیں آواز دینے کے لیے ضروری نہیں کہ گلا بھی خراب ہو، آپ پھر کسی وقت فون کر لیجیے گا، یعنی کہ دوبارہ پھر کسی وقت فون کر لیجیے گا۔ میں نے عرض کیا نا چونکہ میں بیمار ہوں کمرے سے باہر نہیں جا سکتا، تو وہ کہتے ہیں کہ میں نے آپ سے یہ درخواست بھی کی، میں نے بولا بھی ہے کہ میں بیمار ہوں اور میں کمرے سے باہر نہیں جا سکتا، اتنا کہہ کر زور سے فون بند کر دیتے ہیں۔ بد تہذیب گستاخ کہیں کی، بد تہذیب یعنی کہ بدتمیز کو اور گستاخ بے ادب کو کہا گیا، تو وہ کہتے ہیں بدتمیز اور بے ادب کہیں کی۔ پھر وہ ہوں کی آواز نکالتے ہیں جو کہ بیماری کی حالت میں زیادہ تر لوگ جو ہیں یہ آوازیں نکالتے ہیں۔ بیوی مجھے بلایا تھا، ہے تم اٹھے کیوں؟ تو بیوی کہتی ہے مجھے بلایا تھا، ساتھ ہی وہ کہتی ہیں اپنے شوہر کو ہے تم اٹھے کیوں؟ میاں اتنی آوازیں دیں کوئی سنے بھی؟ بیوی توبہ توبہ، لیٹو لیٹو میں ذرا گودام میں چلی گئی تھی، للو کو ریٹھے نکال کر دے رہی تھی، بلایا کیوں تھا؟ ابھی وہ اتنی بات کر رہی تھی کہ ہمسائے کے ہاں گانا شروع ہوتا ہے، ابھی وہ شور ختم ہوا فون کی گھنٹی سے تو پھر اگلا شور کیا شروع ہو گیا کہ ہمسائے کے ہاں گانا شروع ہوتا ہے۔ میاں فون تھا تمہارا؟ بیوی کس نے کیا تھا؟ میاں ہوگا کوئی، اب مجھے کیا پتا؟ بیوی جب اٹھ ہی کھڑے ہوئے تھے تو نام پوچھ لینا کوئی گناہ تھا؟ بیوی آگے سے کہتی ہے جب تم اٹھ ہی گئے ہو اپنے بستر سے، فون بھی تم نے سنا تو تم نام بھی پوچھ لیتے، اس میں کون سا کوئی گناہ تھا؟ میاں میں نے کہہ دیا تھا پھر کر لے فون۔ بیوی مفت کی الجھن میں ڈال دیا، اللہ جانے کون تھی اور کیا چاہتی تھی۔ مفت کی الجھن میں یعنی کہ ایسے ہی آپ نے مجھے الجھن میں ڈال دیا، اللہ جانے وہ کون تھی اور وہ کیا چاہتی تھی، یعنی کہ اسے مجھ سے کیا کام تھا۔ میاں ارے بھائی کوئی ایسا ضروری کام نہیں تھا ورنہ مجھے پیغام نہ دے دیتی، یعنی کہ کوئی ایسا ضروری کام نہیں تھا، بس وہ تم سے باتیں ہی کرنا چاہتی تھی، اگر کوئی ضروری ہوتا تو وہ مجھے پیغام دے دیتی۔ تم خدا کے لیے ہمسائے کے صاحبزادے کا ہارمونیم اور گانا بند کرواؤ۔ تو وہ کہتے ہیں آگے سے کہ التجائی جو جملے ہیں اس میں کہتے ہیں کہ اللہ کے واسطے یہ جو ہمسائے کا صاحبزادہ یعنی کہ یہ جو لڑکا ہے ہمسایوں کا، یہ جو ہارمونیم بجا رہا ہے، ہارمونیم جو ہے یہ بھی ایک بجانے والا میوزک انسٹرومنٹ ہوتا ہے، ان میوزک کے جو آلات ہوتے ہیں ان میں یہ بھی ایک آلہ ہے۔ اور گانا بند کرواؤ یعنی کہ جو یہ گا رہا ہے اس سے بھی بند کرواؤ، میرا سر پھٹا جا رہا ہے۔ سر پھٹا جانا یعنی کہ تکلیف سے جو میرا سر ہے وہ پھٹا جا رہا ہے۔ بیوی اب اسے کیوں کر روک دوں میں؟ میاں بابا ایک دفعہ لکھ کر بھیج دو، میں بیمار ہوں، ڈاکٹر نے کہا ہے میرے لیے آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ تو بیوی چونکہ اس دور میں بہت کم کسی کے ہاں آنا جانا ہوتا تھا اور اگر کبھی کسی نے کسی کو کچھ کہنا بھی ہوتا تھا تو وہ لکھ کر پیغام کی شکل میں بھی جو ہے وہ دوسروں کے گھر پہنچا دیا جاتا تھا۔ تو وہ کہتے ہیں کہ تم انہیں لکھ کر بھیج دو کہ ڈاکٹر نے مجھے کہا ہے کہ آرام و سکون کی ضرورت ہے۔ ایک روز ان صاحبزادے نے نغمہ سرائی نہ فرمائی تو دنیا کو کسی بہت بڑی نعمت سے محروم نہ ہو جائے گی۔ نغمہ سرائی یعنی کہ نغمہ گانا، تو وہ کہتے ہیں اگر ایک دن وہ گانا نہیں گائے گا تو دنیا کون سی بڑی نعمت سے محروم ہو جانا یعنی کہ نا امید ہو جانا، تو وہ کون سی دنیا جو ہے وہ کسی نعمت کو چھوڑ دے گی؟ ایسا اس نغمے میں یا اس بات میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ جو اس کے لیے ضروری ہے نغمہ گانا۔ بیوی کہے تو دیتی ہوں مگر کہیں چڑ نہ جائے۔ چڑ نہ جانا یعنی کہ میں تو کہہ دیتی ہوں لیکن ایسا نہ ہو کہ انہیں ناگوار گزرے۔ اب آتے ہیں صفحہ نمبر 52 کی طرف۔ میاں مناسب الفاظ میں لکھو نا، کراہتا ہے ساتھ، کراہتے ہوئے بھی وہ کہتے ہیں کہ مناسب الفاظ جو ہیں اس میں لکھ دینا، یعنی کہ کچھ ایسے الفاظ استعمال کرنا کہ جس سے انہیں برا بھی نہ لگے۔ بے سرے گانے کا شور جاری ہے، میاں کراہ رہا ہے، یکلخت بچے کے رونے کی آواز آئی۔ بے سرا یعنی کہ بد آواز، تو وہ کہتے ہیں جو بد آواز جو گانا گا رہا تھا اس کی آواز جو ہے اس کا شور جو ہے وہ جاری ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میاں بھی جو ہے وہ اس شور سے اور زیادہ تکلیف سے کراہتے جا رہے تھے۔ یکلخت بچے کے رونے کی آواز، یکلخت فوراً ہی بچے کے رونے کی آواز آئی، ابھی اس کا گانا جاری تھا کہ ساتھ ہی بچے نے بھی رونا شروع کر دیا۔ بیوی ارے کیا ہو گیا ننے؟ بچہ زور سے گر پڑا، خون نکل آیا۔ بیوی زور سے خط لکھ رہی ہوں ابھی آئی، چپ ہو جا۔ زور سے یعنی کہ وہ کہتا ہے آگے سے کہ بچہ جو ہے وہ زور سے گر پڑا، تو بیوی کہتی ہے زور سے خط لکھ رہی ہوں ابھی آئی، چپ ہو جا۔ میں بچے کو مخاطب کر کے کہتی کہ میں خط لکھ رہی ہوں، تم چپ کر جاؤ، میں بس آ رہی ہوں۔ میاں کراہتے ہوئے، یک نہ شد دو شد، میاں جو ہیں وہ کراہتے ہوئے پھر یہ مثل کہتے ہیں۔ مثل یعنی کہ یہ جو مثال ایک پیش کی گئی ہے، یک نہ شد دو شد یعنی کہ ایک مصیبت کے بعد دوسری مصیبت۔
बीवी, तौबा आप तो बौखला देते हैं। बौखला देना, घबरा जाना, आप तो फौरन ही घबरा जाते हैं। देख रहे हैं खत लिख रही हूँ, आप देख नहीं रहे, आप फौरन ही घबरा रहे हैं या घबरा जाते हैं। आप ये नहीं देख रहे कि मैं खत लिख रही हूँ। बच्चे को चुप क्यों कर करा सकती हूँ, क्यों कर यानी कि कैसे मैं बच्चे को चुप करवा सकती हूँ, मैं तो खत लिखने का काम कर रही हूँ। नामुराद चुप हो जा, खून निकल आया तो क्या क्यामत आ गई, अभी आ रही हूँ 2 सतरें लिख लूँ। तो वो कहती हैं कि नामुराद चुप हो जाओ, ऐसी कौन सी क्यामत आ गई अगर खून निकल आया है, अभी आ रही हूँ बस 2 सतरें यानी कि 2 लाइनें लिख रही हूँ। मियाँ, खत्म नहीं हुआ खत, जाने क्या दफ्तर लिखने बैठ गई हो। दफ्तर लिखने से मुराद ये है कि खत चूंकि बहुत थोड़ा मुख्तसर सा होता है, तो वो कहते हैं अभी तक तुम्हारा खत खत्म नहीं हुआ, ऐसे लग रहा है कि तुम पूरा दफ्तर लिखना। तो दफ्तर लिखने से मुराद ये कि चूंकि दफ्तर में काम बहुत ज्यादा होता है लिखने वाला, तो वो कहते हैं ऐसे लग रहा है कि जैसे फाइलों पे फाइलें लिख रही हो तुम। बीवी, अभी हुआ जाता है खत्म। इस गुल में एक फकीर की आवाज भी शामिल हो जाती है। अभी उन मियाँ बीवी की बातचीत का एक शोर का सिलसिला जारी था कि इसी शोर में एक फकीर जो है उसकी आवाज शामिल हो जाती है। अब फकीर क्या कहता है, बाल बच्चे की खैर, राह मौला कुछ मिल जाए फकीर को। बाल बच्चे की खैर यानी कि तुम्हारे बाल बच्चों का भला हो, राह मौला अल्लाह की राह में कुछ फकीर को दे दो। मियाँ कराह कर, बस इन्हीं की कसर रह गई थी। कसर रह जाना, इनकी कमी थी। बीवी, तो अब मैं तो इसे बुलाकर नहीं ले आई। अब बीवी आगे से कहती है तो अब मैं तो इसे बुलाकर लेकर नहीं आई, ये तो खुद ही आया है। मियाँ, अरे तो खुदा के लिए इसे रुखसत कर रहा हूँ यानी कि इसे भेजो यहाँ से। फिर मियाँ जो है वो कहता है कि अल्लाह के वास्ते से यहाँ से भेजो। बीवी, ओ लल्लू, अरे ओ लल्लू हावन दस्ते में रीठे कूटने शुरू कर देता है। हावन दस्ता तो ये जो है कूटने वाला जो डंडा होता है, कुंडी डंडा, तो वो उसको कहते हैं। तो वो कहता है वो हावन दस्ते में जो है वो रीठे कूटने शुरू कर देता है। बेसुरे गाने में बच्चे के रोने, फकीर की सदा और हावन दस्ते की धमक शामिल हो जाती है। तो वो कहता है कि एक तरफ ये कि बेसुरा गाना यानी कि बद्दी आवाज में जो वो गाना गा रहा था, दूसरी तरफ बच्चे के रोने की आवाज, तीसरी तरफ फकीर की सदा यानी कि फकीर की आवाज, और हावन दस्ते यानी कि जो कूटने वाला जो डंडा था उसकी धमक भी बीच में शामिल हो जाती है। धमक यानी कि जो तेज आवाज होती है जो कि दिमाग को बहुत ज्यादा मुतासिर करती है, ऐसी आवाज जो है उसको धमक कहते हैं। मियाँ, हाय तौबा तौबा हाय। बीवी, अरे नामुराद रीठे फिर कूट लेना, पहले इस फकीर को रुखसत तो कर दे। फिर बीवी जो है वो अपने मुलाजिम को झिड़के देके कहती है कि नामुराद फिर रीठे जो है वो दोबारा कूट लेना या बाद में कूट लेना, पहले इस फकीर को यहाँ से जाने दो। लल्लू रीठे कूटने में बीवी की आवाज नहीं सुनता। लल्लू जो है वो मुसलसल रीठे कूटता रहता है, तो उसे पता ही नहीं चलता कि मियाँ की जो बीवी है वो क्या कह रही है। मियाँ जल्दी कराहता हुआ घबरा कर उठ बैठता है। मियाँ जब ये सारे हालात देखता है तो वो कराहता हुआ यानी कि तकलीफ से, दर्द से घबराता है और एकदम उठकर बैठ जाता है। मेरी टोपी और शेरवानी देना, मेरी टोपी और शेरवानी देना। टोपी जो है वो जो सर पे पहनते हैं और शेरवानी ये भी एक तरह की कमीज होती है। तो उस दौर में क्लास टोपी और शेरवानी का इस्तेमाल किया जाता था, यानी कि शलवार कमीज की जगह शेरवानी का इस्तेमाल किया जाता था। बीवी, टोपी और शेरवानी। मियाँ, हाँ मैं दफ्तर जा रहा हूँ, अब भी दफ्तर जा रहा हूँ। मियाँ जो है वो कहता है मैं दफ्तर जा रहा हूँ और मैं अभी जाऊंगा। बीवी, हे वो क्यों? मियाँ, आराम सुकून के लिए। तो क्लास ये था सबक आराम सुकून, यानी कि डॉक्टर ने चूंकि उसे आराम के लिए कहा, लेकिन किसी तरह से भी जो बीवी है उसने अपने शोहर को आराम और सुकून जो है वो दोनों ही नहीं लेने दिए। तो ये जो है वो क्लास आपको पढ़ाई करवाई जा चुकी है सबक आराम सुकून की। तो उम्मीद है कि आप इसके अल्फाज मानी जो हैं उनको याद करेंगे और इसकी पढ़ाई भी करेंगे और इस पूरे सबक को जो है वो समझने की कोशिश करेंगे। अब हम आते हैं इसके खुलासे की तरफ। क्लास सबक नंबर 7 की पढ़ाई के बाद, आराम सुकून की पढ़ाई के बाद अब हम इसके खुलासे की तरफ आते हैं। तो डॉक्टर साहब जो हैं वो मियाँ साहब जो हैं वो बीमार हैं और उनके मुआयने के लिए, उनके चेकअप के लिए जो है वो डॉक्टर साहब आते हैं। डॉक्टर साहब जब उनका मुआयना करते हैं, चेकअप करते हैं, तो वो कहते हैं कि थकान की वजह से उन्हें बुखार हो गया है, हरारत हो गई है। लेकिन चूंकि आजकल जो उनके शोहर हैं उनका काम जो है वो बहुत ज्यादा है, तो मुमकिन है कि काम की ज्यादती की वजह से जो है वो उन्हें बुखार हो गया है। फिर ऐसा होता है कि डॉक्टर साहब जो है वो उनकी बीवी से कहते हैं कि इन्हें जो है वो आराम सुकून की बहुत ज्यादा जरूरत है, तो कोशिश करें कि ये तमाम अपनी उलझने और परेशानी को खत्म करके सिर्फ और सिर्फ आराम करें। अगर ये एक दिन भी आराम करेंगे तो मुमकिन है कि बहुत ज्यादा ये बेहतर हो जाएंगे।
बीवी जो है वो डॉक्टर साहब को समझाने की कोशिश करती है कि मैंने जो उनसे बहुत ज़्यादा इन्हें इस बात से मना करने की कोशिश की है कि वो काम की ज़्यादती जो है वो उसको ना अपनाएं, बल्कि जहाँ तक हो सकता है वो आराम भी साथ साथ करें। लेकिन ये है कि मेरी हिदायत पर तो चूंकि ये अमल नहीं करेंगे, अगर आप खुद इन्हें कह देते हैं तो मुमकिन है कि ये जो है वो आपकी हिदायत पर अमल करें। डॉक्टर साहब आगे से कहते हैं कि मैंने कोशिश की है कि मैं जो है वो इन्हें हिदायत दूँ। फिर बीवी कहती है कि आप मुझे इनकी दवाई यानी कि इनके नुस्खा जात के बारे में जो है वो बता दें। डॉक्टर साहब कहते हैं कि दवा की जो है वो बिल्कुल ज़रूरत नहीं, चूंकि आराम और सुकून ही उनके लिए काफ़ी है। तो ग़ज़ा जो है वो मैं लिख देता हूँ, तो आप कोशिश कीजिएगा कि यही ग़ज़ा जो है वो इस्तेमाल करें। फिर वो कहती है आगे से फ़ीस जो है मैं आपको इंशाल्लाह भिजवा दूंगी। इसके फ़ौरन बाद जो है बीवी जो है वो अपने नौकर को, जिसका नाम लल्लू था, वो उसे पुकार कर कहती है कि डॉक्टर साहब का बैग जो है वो बाहर भिजवा दे, यानी कि ले जाएं। ऐसा होता है कि उस दौर में जो नौकर हैं, जो खादिम हैं, वही डॉक्टरों का बैग जो है वो बाहर ले जाते थे। अब बेगम साहब जो है वो कोशिश करती हैं कि इनके कमरे में यानी कि इनके शोहर के कमरे में किसी तरह से भी कोई शोर ना हो, क्योंकि डॉक्टर साहब ने मना किया था कि शोर से जो है उनके असाब पर यानी कि उनके पट्टों पर बहुत ज्यादा नुकसान हो सकता है। बीवी जो है वो डॉक्टर साहब को पूरे इत्मीनान और तसल्ली देती हैं कि आप जो है वो मुतमिन रहे, मैं पूरी कोशिश करूंगी कि इनके कमरे में कोई परिंदा भी पर ना मारे। फिर लल्लू डॉक्टर साहब का बैग उठाता है और कमरे से बाहर चला जाता है। मियाँ जो है वो बहुत ज़्यादा खामोश हो जाते हैं। खामोशी से जो है वो पूरी कोशिश करते हैं कि मैं सोने की कोशिश करूं और खामोश रहूं। जो ही वो खामोश होते हैं और सोने की कोशिश करते हैं और डॉक्टर साहब की ताकीद यानी कि उनकी हिदायत पर अमल करते हुए वो लेटते हैं, तो साथ ही बीवी जो है वो उन्हें बुलाना शुरू कर देती है कि क्या आपका बदन टूट रहा है, अगर ऐसा है तो मैं दबा दूं। मियाँ जो है वो आगे से कहते हैं हाँ ठीक है, तुम मुझे दबा दो। जो ही वो दबाने के लिए आगे जाती है तो एकदम से उसे याद आ जाता है कि जो घंटी थी वो कहाँ रखी थी। तो वो कहती हैं कि अगर मिसाल के तौर पर अगर मैं दबाते हुए मुझे किसी ने बाहर बुलाया, मैं चली गई, तो फिर आप मुझे कैसे बुलाएंगे। तो उसे याद आता है कि जो घंटी थी वो कहाँ थी। तो फिर क्या होता है कि वो घंटी का जो है शोर डालना शुरू कर देती है, इधर उधर जो है वो देखती है। अचानक ही ऐसा होता है कि बाहर से जो है वो सका यानी कि जो पानी भरने वाला वो आ जाता है। तो बीवी जो है वो अपने शोहर की सेहत या उसके आराम का ख्याल रखने के बजाय कमरे में जो है वो शोर डालना शुरू कर देती है। अरे भाई कौन है, क्या इस घर में बहरे बसते हैं कि जो वो जोर जोर से कुंडी जो है वो बजाया जा रहा है। अब आते हैं सफ़ा नंबर 49 की तरफ। तो वो कहती हैं कि डॉक्टर ने जो है वो तकीद की है कि शोर गुल ना हो, शोर ना हो, लेकिन इसके बावजूद भी जो है ये मुसलसल सका जो है वो शोर करता जा रहा है। अब ये कोई वक्त है इसके आने का, खासी दोपहर हो गई है, लेकिन इसके बावजूद भी इसे असर नहीं होता। अब अगर इसने मुझे ऐसे तंग किया या फिर दोपहर के वक्त आया तो मैं इसे निकाल दूंगी, नौकरी से निकाल दूंगी। लेकिन ऐसा है कि इसके कान पे जूं तक नहीं रेंगती। फिर मियाँ जो है वो फौरन अपनी बीवी से कहते हैं कि भाई छोड़ दो, यानी कि सका की जान छोड़ दो। वो इसलिए कहते हैं क्योंकि वो बहुत ज्यादा अपनी बीवी की आवाज से जो है वो दर्द महसूस कर रहे थे और वो कराह रहे थे। बीवी जो, ये देखो यहाँ अंगीठी पर रखी है। बीवी, अरे भाई ये जो मैं घंटी ढूंढ रही थी ये यहाँ अंगीठी पर पड़ी है। ये सब हरकतें इस लल्लू की हैं। लल्लू यानी कि वो अपने नौकर को बुरा भला कहते हुए कहते हैं कि ये सारी हरकतें जो है ये इसकी हैं, अल्लाह जाने ये नामुराद क्यों मेरी चीजों को इधर उधर कर देता है। तो मियाँ जो है वो कहते हैं कि तुम क्यों ना हक यानी कि फजूल में शोर मचाई जा रही हो, असल में ये रात को मेज पर से खुद ही मैंने उठा कर रखी थी। बीवी, अच्छा तो ठीक है, आपने क्यों रखी। तो आगे से वो कहते हैं नन्ना जो है वो इसे बार बार बजाया जा रहा था, क्योंकि उनकी तबीयत खराब थी, इससे पहले भी एक दिन से ही ये सिलसिला जारी था उनका। तो वो कहते हैं कि उसके बार बार बजाने से जो है वो मेरा दम घुटा जा रहा था, मेरी तबीयत जो है वो खराब होती जा रही थी। फिर आगे से बीवी जो है वो आवाजें देती हैं कि मैं लल्लू को बुलाई देती हूँ कि वो आपको दबा देता है। अचानक ही जब वो लल्लू को आवाजें देती हैं तो वो क्या होता है कि वो गोदाम से रेठे ढूंढने चला जाता है। फिर बीवी जो है वो अपने नौकर के पीछे शुरू हो जाती है कि भाई तुम रेठे ढूंढने चले गए हो। आगे से वो कहता है कि मुझे जो है वो मोहलत नहीं मिलती, मुझे सुकून नहीं मिलता, मैं जब भी कभी कहीं जाता हूँ मुझे पीछे से आवाजें आनी शुरू हो जाती हैं। बीवी जो है वो अपने खामद की सेहत की परवाह किए बगैर मुसलसल जो है वो नौकर के पीछे पड़ी रहती हैं और उन्हें झिड़के देती हैं। मियाँ साहब जो है वो मुसलसल इस शोर से जो है मुसलसल इस शोर से जो है वो परेशान होते जा रहे हैं। फिर वो अपनी बीवी को कहते हैं कि जब तुम बाहर जाओ तो कबाड़ बंद करती जाना, क्योंकि बीवी जो है उनकी पूरी कोशिश थी कि किसी तरह रेठे मिल जाएं। तो बीवी जो है वो अपने शोहर को पीछे अकेले छोड़ते हुए
پھر یہی کہتی ہیں کہ کیا آپ کا جی تو نہیں گھبرائے گا، یعنی کہ آپ گھبرائیں گے تو نہیں. اس بات پر کہ بیوی نے دوبارہ بلا لیا، میاں کہتے ہیں تنگ آ کر نہیں بابا میں نہیں گھبراؤں گا، یعنی کہ تم جاؤ یہاں سے، میں نہیں گھبراؤں گا. صفحہ نمبر 50 پہ آتے ہیں. ارے ہاں یہ تو میں نے دیکھا نہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے آپ کے لیے کیا لکھا. جب میاں صاحب انہیں باہر جانے کا کہتے ہیں تو ایک دم سے بیوی کو یاد آتا ہے کہ میں نے تو یہ دیکھا ہی نہیں کہ ڈاکٹر صاحب نے کیا لکھا، یعنی کہ میں نے اپنے شوہر کے لیے کچھ کھانے پینے کو بھی بنانا تھا. اب کھانے پینے میں کیا چیزیں تھی؟ اب وہ کہتی ہیں مالٹڈ ملک ہے، نارنگی کا رس ہے، ساگودانے کی کھیر ہے، میں آپ کے لیے کیا لاؤں؟ پھر وہ میاں صاحب کہتے ہیں جو تمہارا جی چاہے. پھر اچانک سے انہیں یاد آتا ہے کہ کیا میں چوزے کی یخنی بنوا دوں، یعنی کہ سوپ جو ہے چوزے کا وہ بنوا دوں، وہ آپ کے لیے اچھا اور طاقتور ہوگا، اس سے آپ کو طاقت ملے گی. تو میاں جب اس کے لیے بھی تیار ہو جاتے ہیں تو بیوی پھر ایک جو ہے وہ نئی بات لے کے آ جاتی ہے. چوزا جو ہے وہ تو بازار سے نہیں ملے گا، اس للو کو تو جانتے ہو کہ وہ بازار جانے میں بھی بڑی دیر کر دیتا ہے. میاں بیوی تو پھر یوں کرتی ہوں کہ ابھی وہ اپنی ایک نئی صلاح، ایک نیا مشورہ دینے کے لیے تیار ہی تھی کہ صحن میں بچے کی گاڑی کی آواز آ جاتی ہے. اب بیوی جو ہے وہ اپنے شوہر کے آرام کا خیال رکھنے کے بجائے بچے کے پیچھے پڑ جاتی ہے. ارے کم وقت، یہ جو گاڑی کا شور ہے یہ تم نے کیوں ڈالا ہوا ہے؟ اس کو چھوڑ دو. کیا تمہیں نہیں معلوم کہ جو تمہارے ابا ہیں وہ بیمار ہیں، ڈاکٹر نے انہیں شور سے منع کیا ہے؟ ابھی اتنی آواز وہ کہہ رہی ہوتی ہے کہ بچہ جو ہے جب وہ اس کے ہاتھ سے گاڑی لیتے ہیں تو بچہ جو ہے وہ رونا شروع کر دیتا ہے. اس رونے سے جو ہے وہ میاں کو اور زیادہ تکلیف ہوتی ہے، ان کی تکلیف میں جو ہے وہ زیادہ اضافہ ہوتا ہے. تو وہ بار بار اسے یہی کہتے ہیں کہ بھائی چھوڑ دو، تم کیوں اس کے پیچھے پڑ گئی ہو؟ میاں جو ہے وہ اس سارے معاملات سے تنگ آ کر جو ہے وہ ایک آیت اپنے منہ سے نکالتے ہیں، لا حول ولا قوت، یعنی کہ بھائی بیزاری کے جو لمحے ہوتے ہیں ان لمحات میں جو ہے اس طرح کی آیات جو ہیں وہ نکالی جاتی ہیں اپنے منہ سے. پھر میاں جو ہے اب یہ بات کہہ رہے ہوتے ہیں کہ ایک ملازم جو ہے وہ جھاڑو دینا شروع کر دیتا ہے. جو ہی وہ ملازم کی جھاڑو کی آواز آتی ہے تو میاں غصے میں اسے کہتے ہیں کہ تم دفع ہو جاؤ یہاں سے. میاں پھر آگے سے جب یہ کہتے ہیں تو وہ دروازہ بند کر کے چلا جاتا ہے. جو ہی وہ دروازہ بند کر کے جاتا ہے تو فون کی گھنٹی جو ہے اس کی آواز آنی شروع ہو جاتی ہے. میاں جب سنتے ہیں تو اس سے کہتے ہیں، جس عورت نے فون کیا ہوتا ہے اسے کہتے ہیں کہ میں بیمار ہوں، لہٰذا تم جو ہے اس وقت اپنا فون بند کر دو. جب وہ عورت ان کی نہیں سنتی تو اسے برا بھلا یعنی کہ بدتمیز اور گستاخ کہہ کے فون بند کر دیتے ہیں. جو ہی جو ہے وہ بیوی آتی ہے تو میاں آگے سے کہتے ہیں کہ بھائی تمہارا کوئی فون تھا. اب بیوی جو ہے وہ فون کے ایک نئے قصے کو لے کر بات شروع کر لیتی ہے. بھائی کون تھا، نام تو پوچھ لیا ہوتا. میاں جو ہے وہ ان ساری باتوں سے تنگ آ کر کہتے ہیں کہ بھائی جو بھی تھا اگر اسے ضروری کام ہوتا تو وہ مجھے ضرور بتاتا، لیکن ایسا کوئی اسے خاص کام بھی نہیں تھا. اب ان دونوں کے درمیان یہ بات ہوتی ہے تو اچانک ہی سے ساتھ والے گھر سے ہمسایہ جو ہے ان کا لڑکا ہارمونیم اور گانا بجانا شروع کر دیتا ہے. تو اب شور کا جو ہے یہ ایک نیا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. میاں کہتے ہیں ارے بھائی کوشش کرو یا پھر ان کو لکھ کر بھیجو کہ میاں جو ہے وہ بیمار ہے، یعنی کہ ہمارے گھر کا ایک فرد بیمار ہے، تو کوشش کرو کہ تم ہارمونیم نہ بجاؤ اور گانا نہ گاؤ. تو میاں صاحب جو ہیں وہ اپنی بیوی کو اتنی بات کہتے ہیں تو بیوی جو ہے وہ شروع کر دیتی ہے کہ میں جو ہے ٹھیک ہے میں کچھ الفاظ لکھ کر جو ہے وہ ساتھ والے گھر میں بھجوا دیتی ہوں. ابھی وہ لکھنا شروع کر دیتی ہے کہ ننا جو ان کا بیٹا تھا وہ زمین پر گر پڑتا ہے. گرنے سے جو ہے اس کے سر سے خون نکل آیا اور وہ اونچا اونچا رونا شروع کر دیتا ہے. اسی بات پر میاں کہتے ہیں یک نہ شد دو شد، یعنی کہ ایک مصیبت ابھی ختم نہیں ہوتی تو دوسری مصیبت جو ہے وہ شروع ہو جاتی ہے. بیوی فوراً اپنے میاں کے پیچھے پڑ جاتی ہے. ارے بھائی آپ تو گھبرا ہی جاتے ہیں، فوراً سے ہی آپ جو ہے وہ ہر مسئلے کو لے کر شروع ہو جاتے ہیں. اچھا بھائی کیا ہوا، خون ہی نکل رہا ہے نا، کوئی مسئلہ نہیں، میں آ جاؤں گی، ابھی یہ بس 2 لائنیں لکھ لوں. ابھی اتنی بات ہی ان دونوں کے درمیان ہو رہی ہوتی ہے تو اگلی آواز فقیر کی آ جاتی ہے. فقیر جو ہے وہ اونچی اونچی آواز میں صدائیں لگانا شروع کر دیتا ہے کہ بال بچے کی ہے راہ مولا کچھ مل جائے فقیر کو. میاں فوراً ہی کراہتے ہیں اور غصے میں بولتے ہیں کہ اب ان کی کمی جو ہے وہ رہ گئی تھی، اب یہ ہے ان کی کمی رہ گئی تھی آنے کے لیے. تو میاں جو ہے کہتے ہیں کہ بھائی اسے رخصت کرو، یعنی کہ اسے کچھ دے دلا دو اور فوراً جو ہے دروازے سے بھیج دو. ابھی اتنی بات ہو رہی ہوتی ہے کہ للو جو ہے وہ خاوند دستے میں ریٹھے کوٹنے شروع کر دیتا ہے. بے سرا گانا، بچے کے رونے کی آواز، فقیر کی صدا، خاوند دستے کی جو آوازیں، یہ ان ساری باتوں سے تنگ آ کر میاں جو ہے وہ توبہ توبہ کرتے ہیں اور اچانک سے ہی گھبرا کر اس شور سے اٹھ جاتے ہیں اور کہتے ہیں میری ٹوپی اور شیروانی دو. تو بیوی جب پوچھتی ہے کہ ٹوپی اور شیروانی کا کیا کرنا ہے تو میاں کہتے ہیں میں دفتر جا رہا ہوں، یعنی کہ اس قسم کے آرام و سکون سے بہتر ہے کہ میں اپنے دفتر میں جا کر آرام سکون کر لوں، وہ زیادہ بہتر ہے. تو سبق نمبر 7 آرام و سکون کی پڑھائی الفاظ مانی کے بعد اس کا خلاصہ بھی ہو چکا ہے. امید ہے کہ آپ اسے
اچھے طریقے سے یاد کریں گے. اب ہم آتے ہیں اس کی مشق کی طرف. صفحہ نمبر 53 یعنی کہ 53 پہ جو ہے اس کی مشق ہے, اور مشق میں جو ہے ہم آج کریں گے مختصر سوالوں کے جواب. مختصر سوالات کے جوابات دیجئے. سبق نمبر 1, روزانہ آرام و سکون نہ کیا جائے تو اس سے کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ اگر روزانہ تھوڑا وقت آرام و سکون کے لیے نہ نکالا جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے. تو انسان بیمار ہو جاتا ہے اور کام کاج کے قابل نہیں رہتا. سوال نمبر 1, روزانہ آرام و سکون نہ کیا جائے تو اس سے کیا نتیجہ نکلتا ہے؟ اگر روزانہ تھوڑا وقت آرام و سکون کے لیے نہ نکالا جائے تو انسان بیمار ہو جاتا ہے اور کام کاج کے قابل نہیں رہتا. اب آتے ہیں سوال نمبر 2 کی طرف. بیماری کے باوجود میاں دفتر جانے کے لیے کیوں تیار ہو جاتا ہے؟ ڈاکٹر نے میاں کو آرام کرنے کا مشورہ دیا تھا, لیکن گھر کے شور و گل کی وجہ سے میاں کو آرام میسر نہ ہوا. اس لیے وہ بیماری کے باوجود دفتر جانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. بیماری کے باوجود میاں دفتر جانے کے لیے کیوں تیار ہو جاتا ہے؟ ڈاکٹر نے میاں کو آرام کرنے کا مشورہ دیا تھا, لیکن گھر کے شور و غل کی وجہ سے میاں کو آرام میسر نہ ہوا, اس لیے وہ بیماری کے باوجود دفتر جانے کے لیے تیار ہو جاتا ہے. سوال نمبر 3, اس ڈرامے سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس ڈرامے سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ شور و گل سے اجتناب کریں تاکہ آرام و سکون کے لیے
पुरसकून माहौल मुयस्सर हो। सवाल नंबर 3, इस ड्रामे से हमें क्या सबक मिलता है? इस ड्रामे से हमें ये सबक मिलता है कि शोर व गुल से इज्तनाब करें। इज्तनाब करना यानी कि परहेज करें ताकि आराम व सुकून के लिए पुरसकून माहौल मुयस्सर हो। सवाल नंबर 4, बहुत ज़्यादा शोर व गुल भी माहौलियाती आलूदगी का सबब बनता है। शोर की आलूदगी से सेहत पर क्या असर पड़ रहा है? शोर की आलूदगी से इंसान असाबी तनाव का शिकार हो जाता है और कुव्वते समात बुरी तरह मुतासिर होती है। दिल और ब्लड प्रेशर की बीमारियां शोर की आलूदगी से जन्म लेती हैं। बहुत ज़्यादा शोर व गुल भी माहौलियाती आलूदगी का सबब बनता है। शोर की इस आलूदगी से सेहत पर क्या असर पड़ रहा है? शोर की आलूदगी से इंसान असाबी तनाव का शिकार हो जाता है और कुव्वत समात बुरी तरह मुतासर होती है। दिल और ब्लड प्रेशर की बीमारियां शोर की आलूदगी से जन्म लेती हैं। अब आते हैं सवाल नंबर 5 की तरफ। सेहतमंद रहने के लिए क्या बातें जरूरी हैं? सेहतमंद रहने के लिए अच्छी खुराक, की ज़रूरत होती है। इसके साथ साथ आराम व सुकून भी इंसान के असाब को मजबूत बनाता है। अगर हर रोज़ थोड़ा थोड़ा आराम कर लिया जाए तो इंसान एक बेहतरीन और सेहतमंद ज़िंदगी गुजार सकता है। सवाल नंबर 5, सेहतमंद रहने के लिए क्या बातें ज़रूरी हैं? सेहतमंद रहने के लिए अच्छी खुराक की ज़रूरत होती है। इसके साथ साथ आराम व सुकून भी इंसान के असाब को मजबूत बनाता है।
اگر ہر روز تھوڑا تھوڑا آرام کر لیا جائے تو انسان ایک بہترین اور صحت مند زندگی گزار سکتا ہے۔ سوال نمبر 6، ہمسائے کی کون سی حرکت سے میاں کے آرام میں خلل پڑ رہا تھا؟ ہمسایہ اپنا ہارمونیم بجا کر گانا شروع کر دیتا ہے، جس کی آواز سے میاں کے آرام میں خلل پڑ جاتا ہے۔ تو سوال نمبر 6 ہے، ہمسائے کی کون سی حرکت سے میاں کے آرام میں خلل پڑ رہا تھا؟ جواب، ہمسایہ اپنا ہارمونیم بجا کر گانا شروع کر دیتا ہے جس کی آواز سے میاں کے آرام میں خلل پڑ جاتا ہے۔ تو کلاس یہ تھے اس کے سوال مفصل سوالات کے جوابات۔ اب ہم آگے ایم سی کیوز کی طرف آتے ہیں۔ صفحہ نمبر 54 پہ جو ہے وہ اس کے ایم سی کیوز ہیں۔ سوال نمبر 7 ہے، درست جواب کے آگے ٹک کا نشان لگائیے، یعنی کہ درست کا نشان لگائیے۔ الف، سبق آرام و سکون کے مصنف کون ہیں؟ 1 پریم چند، 2 سید امتیاز علی تاج، 3 مولوی نذیر احمد اور 4 مرزا ادیب۔ تو اس کے مصنف ہیں سید امتیاز علی تاج۔ بے، ڈاکٹر کے مطابق میاں کو کیا بیماری تھی؟ 1 شوگر، 2 دل کی بیماری، 3 تکان اور حرارت، 4 سر درد۔ تو 3 تکان اور حرارت۔ میاں کتنے بجے دفتر جایا کرتے تھے؟ 1 صبح 8 بجے، 2 شام 7 بجے، 3 صبح 10 بجے اور 4 صبح 9 بجے۔ تو وہ جاتے تھے صبح 10 بجے۔ پھر دال، ڈاکٹر نے میاں کو کس بات کی تاکید کی تھی؟ 1 وقت پر دوا کھانے کی، 2 انجیکشن لگوانے کی، 3 خاموش لیٹے رہنے کی اور 4 سیر کرنے کی۔ تو نمبر 3 تھا خاموش لیٹے رہنے کی۔ سبق، اب آگے ہے، سبق آرام و سکون میں گھریلو ملازم کا نام کیا تھا؟ 1 کلو، 2 للو، 3 بلو اور 4 ٹلو۔ للو، واو، گھنٹی کس نے میز سے اٹھا کر انگیٹھی پر رکھی تھی؟ 1 بیوی نے، 2 میاں نے، 3 للو نے اور 4 ننے نے۔ تو وہ رکھی تھی میاں نے۔ میاں صاحب کا نام کیا تھا؟ 1 اشتیاق، 2 مشتاق، 3 اشفاق اور 4 اسحاق۔ تو اشفاق نام تھا ان کا۔ ملازم کیا چیز کوٹ رہا تھا؟ 1 نمک، 2 مرچیں، 3 ریٹھے اور 4 گرم مسالہ۔ تو 3 ریٹھے۔ اب آتے ہیں صفحہ نمبر 55 کی طرف۔ اب ہم صفحہ نمبر 55 میں کریں گے سوال نمبر 8، خالی جگہ پر کریں۔ الف، تردد کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح ڈیش کر لیا ہے۔ کیا کر لیا ہے؟ معائنہ۔ تردد کی کوئی بات نہیں، میں نے بہت اچھی طرح معائنہ کر لیا ہے۔ میرے خیال میں انہیں ڈیش سے زیادہ ڈیش کی ضرورت ہے۔ تو میرے خیال میں انہیں دوا سے زیادہ، اب یہ والی ڈیش ہے آرام و سکون۔
پھر جیم اتنا کام نہ کیا کرو ڈیش صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. اتنا کام نہ کیا کرو نصیب دشمنا صحت سے ہاتھ دھو بیٹھو گے. دال جی نہیں دوا کی ڈیش ضرورت نہیں. جی نہیں دوا کی مطلق ضرورت نہیں. ہے مریض کے کمرے میں ڈیش نہیں ہونا چاہیے. مریض کے کمرے میں شور و گل نہیں ہونا چاہیے. واو خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی ڈیش بخشتی ہے. تو خاموشی اعصاب کو ایک طرح کی تقویت بخشتی ہے. زے اللہ جانے یہ کون ڈیش میری چیزوں کو الٹ پلٹ کر دیتا ہے. اللہ جانے یہ کون اللہ مارا میری چیزوں کو الٹ پلٹ کرتا ہے. ہے ڈیش کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے. ڈیش کو اتنا خیال بھی نہیں آتا اللہ ماروں کو. اللہ ماروں کو اتنا خیال بھی تو نہیں آتا گھر میں کوئی بیمار پڑا ہے. تو میں ڈیش کو ڈیش مرتبہ کہلا چکی ہوں کہ صبح سویرے ہو جایا کرے. میں ڈیش کو نامراد کو میں نامراد کو ڈیش مرتبہ کہلا چکی ہوں. اب یہ جو ڈیش مرتبہ ہے اس پہ آئے گا 20 مرتبہ. 20 مرتبہ کہلا چکی ہوں. ڈیش نے قسم کھا رکھی ہے کہ کبھی کوئی چیز ڈیش پر نہ رہنے دے گا. ڈیش نے قسم کھا رکھی ہے کم بخت نے. کم بخت نے قسم کھا رکھی ہے کہ کوئی چیز ڈیش پر نہ رہنے دے گا. ڈیش کو سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی. بیچارے کو سر کھجانے کی فرصت نہیں ملتی. صاحبزادے نے ڈیش نہ فرمائی تو دنیا کسی بہت بڑی نعمت سے محروم نہ ہو جائے گی. ڈیش نہ فرمائی نغمہ سرائی. نغمہ سرائی نہ فرمائی تو دنیا کسی بہت بڑی نعمت سے محروم نہ ہو جائے گی. تو کلاس سبق آرام و سکون جو ہے اس کی پڑھائی الفاظ معنی خلاصہ اس کے مختصر سوالات کے جوابات وہ بھی کروائے جا چکے ہیں اور اس کی مشق بھی کروائی جا چکی ہے. امید ہے کہ گھر میں آپ اس کی پڑھائی الفاظ معنی خلاصہ اور مختصر سوالات جو ہیں وہ ضرور یاد کریں گے اور اس کی مشق بھی یاد کریں گے. اللہ حافظ فی امان اللہ. ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں، اپنی رائے کمنٹ کریں. ایسے ہی مزید ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے.